बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं अज़मत खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अज़मतनामा। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे गुड ट्रांसपोर्टर्स की। और पूरे पाकिस्तान में गुड ट्रांसपोर्टर्स में इस वक्त शदीद परेशानी और गम और गुस्सा पाया जाता है। वो गम और गुस्सा इसलिए पाया जाता है कि जब से निगरान सेटअप आया है तब से सिंध भर में यहाँ कराची से जितने भी गुड ट्रांसपोर्टर्स अपना सामान लेकर के पूरे मुल्क में, यानी कि अमानतें लेकर के पूरे मुल्क में जा रहे होते हैं, तो रास्ते में कच्चे के डाकू पक्की वारदातें डालना शुरू कर देते हैं। ये कच्चे के डाकू पक्की वारदातें क्यों डालते हैं, इसका अंदाज़ा तो आपको बखूबी होगा। उसकी वजह यह है कि हुकूमत पाकिस्तान भी और पाकिस्तान के तमाम इदारे भी इन कच्चे के पक्के डाकुओं के सामने बेबस हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये है कि ये कच्चे के पक्के डाकू अब इस तरह की निचली सतह पर आकर के कार्रवाइयाँ कर रहे हैं जिससे पहले इस तरह की कोई भी कार्रवाइयाँ मंजर आम पे नहीं थी। इससे पहले ये होता था कि ये कच्चे के पक्के डाकू रास्ते में आकर के गाड़ियाँ लूट लेते थे। गाड़ी को कुछ नहीं कहते थे, ड्राइवर को कुछ नहीं कहते थे और मालकान को भी कुछ नहीं कहते थे। लेकिन अब शायद निगरान हुकूमत में इनकी दाल भी गलती हुई नज़र नहीं आती, इसलिए इन्होंने अपना तरीक़ा वारदात बदल डाला है। तरीक़ा वारदात यूँ बदला है कि अब ये दूर से गाड़ी पर फायरिंग करते हैं और गाड़ी के सारे टायर ख़त्म कर देते हैं। उसके बाद गाड़ी खुद ब खुद खड़ी होती है, फिर ये आते हैं और ड्राइवर को पकड़ करके ले जाते हैं। न जाने ये ड्राइवरों से क्या लेते हैं, इसकी कोई खबर नहीं है, क्योंकि ड्राइवर के पास सवाए चाबी के और कुछ सौ पैसों के और सिगरेट पान वगैरह के कुछ भी नहीं होता। जो होता है वो गाड़ी के अंदर मौजूद होता है। लेकिन ये ड्राइवर को अगवा करना क्यों ज़रूरी समझते हैं, इसके बारे में अभी तक कोई चीज़, कोई बात, कोई सॉलिड सबूत सामने नहीं आया है। लगभग पिछले 2-2.5 माह में जब से ये निगरान सेटअप है तब से अब तक तकरीबन 25 ड्राइवर अगवा हो चुके हैं। 3 से 4 ताजर अगवा हुए हैं। गाड़ियों को भी ले जाने की वारदातें मंजर आम पर आई हैं। मुकदमात भी दर्ज हुए हैं, लेकिन ये सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा। अब सूरत हाल ये आन पहुंची है कि बेचारे बेबस ड्राइवर को जब ले जाते हैं तो ड्राइवर की कौन सुनता है। अगर ताजिर को ले जाते तो ताजिर कम्युनिटी सीख पा होती, हुकूमत पाकिस्तान के सामने एहतजाज करती, रोड ब्लॉक करती और कहीं न कहीं उनको इंसाफ ज़रूर मिलता। जैसा कि माजी की तारीख बताती है कि जब भी कोई बड़ी कम्युनिटी खड़ी होती है तो हुकूमत वक्त उनसे मुतालबात करने के लिए मैदान में आती है। लेकिन जब कोई गरीब पिसता है तो उसके लिए सवाए सोशल मीडिया के कोई बात करने को तैयार नहीं होता। यानी कि सिर्फ जनता बात करती है, सिर्फ अवाम बात करती है, वो भी अवाम की बात करती है। लेकिन अब ये जो ड्राइवर हैं ये अवाम का तबका है, सिर्फ अवाम का बंदा है और गरीब बंदा है। इसके लिए किसी जगह भी कोई सुनवाई नहीं हो रही। कल ही मेरे एक दोस्त ने, जो गुड ट्रांसपोर्ट से वाबस्ता है और हमेशा वो इसी तरह की मुस्बत सरगर्मियों में शरीक कार रहते हैं, समाजी रहनुमा हैं, मेरी मुराद फजल मनान जदून साहब हैं, जो गुड ट्रांसपोर्टर के एक फ़हाल रहनुमा हैं। उनसे इस हवाले से बात करते हैं और पूछते हैं कि अब तक फजल मनान जदून साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने मैंने ज्वाइन किया है। थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को ये बताइएगा कि अब तक जो है वो कितनी गाड़ियाँ छीनी गई हैं, कितने ड्राइवर अगवा हुए हैं और ये वारदातें कब से कब तक हुई हैं। अजमत भाई, पिछले तकरीबन 2 महीनों से 25 के लगभग ड्राइवर अगवा हुए हैं, जिनमें से एक जो DI खान ब्रिटनी कौम का था, वो पूरा कौम आया था और यहाँ धरना दिया था। वो अपने ड्राइवर को बग़ैर मुआवजे का छुड़ा कर ले गए हैं। बाकी वज़ीरिस्तान के कुछ ड्राइवर अगवा हुए थे, उनमें से उन लोगों ने तावान भरा। इसी तरह पंजाब के भी कुछ ड्राइवर अगवा हुए, उन लोगों ने भी तावान भरा। और 3 महीने पहले एक ऑयल टैंकरों का ट्रांसपोर्टर अगवा हुआ था। उनकी गाड़ी वहाँ किसी गन्ने के खेतों में मिली और आदमी को शहीद किया गया था। गाड़ियाँ इस मरतबा ये गाड़ियाँ अगवा नहीं करते, गाड़ियों पर फायरिंग करते हैं और ड्राइवर अगवा करते हैं। तो अभी तकरीबन इनके पास इस वक्त भी हमारी तकरीबन 15-16 ड्राइवर अभी भी मौजूद है और कुछ पैसे देकर रिहा हुए हैं और 4 ड्राइवर जो है वो बजरिया फोर्सेस रिहा हो चुके हैं। जदून साहब, बहुत शुक्रिया। साथ में ये बताइएगा कि अब तक कितने मुकदमात दर्ज हुए हैं, FIRs हुई हैं या नहीं हुई हैं? अगर FIR हुई हैं तो उन पे पुलिस किस किस्म की कार्रवाइयाँ कर रही है और कुछ पेश रफ्त है? तकरीबन तमाम केसेस के FIR हो चुके हैं। तो 5-6 तो मेरे इल्म में है, बाकी जो लोग हैं वो हमारे साथ सब राब्ते में नहीं है, लेकिन 4-5 लोग तो मेरे साथ राब्ते में हैं जिनके FIR हुई है।
اور خصوصاً ایک یہ ثوابی والا اور ایک یہ والا جو FIR ہے، یہ تو سب لوگ میرے ساتھ رابطے میں ہیں، اس پر تو کافی سارا کام بھی ہوا ہے، اور ثوابی والے میں تو وہ لوگ آئے تھے اور اس پر آپریشن بھی جاری ہے، لیکن ڈرائیور ابھی تک بازیاب نہیں ہوا، جن کی تصویر آپ کو میں نے بھیجی ہے، سمین جان نام ہے اس کا۔ جی بہت شکریہ۔ ساتھ میں فضل منان جدون صاحب یہ بتائیے گا کہ گڈ ٹرانسپورٹر ایسوسیشن جو ہے ظاہر ہے بہت بڑی ایسوسیشن ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ ماضی میں جب بھی انہوں نے حکومت وقت کو للکارا ہے اور کسی احتجاج کی کال دی ہے تو پورے پاکستان میں پہیہ جام ہڑتال واقعی میں ہوتی ہے، کیونکہ ہزاروں جو کنٹینرز ہیں، ٹینکرز ہیں، وہ یہاں سے پورے ملک میں سامان کی ترسیل کرتے ہیں، اور وہ جب یہ اعلان کر دیں کہ وہ اب روکیں گے اور سپلائی بند کریں گے تو یقیناً حکومت کے لیے بھی مسئلہ بنتا ہے۔ تو آپ یہ بتائیں کہ یہ گڈ ٹرانسپورٹ ایسوسیشن کے جو لوگ ہیں یا آپ کے جو رہنما ہیں یہ کیا کر رہے ہیں اس حوالے سے؟ ان صورتحال میں گڈ ٹرانسپورٹ کی ایسوسیشن بس کچھ خاص ایکٹیویٹی ان کی نہیں ہے اور خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں، لیکن ٹرانسپورٹ کے رہنما اس وقت ایک اور مسئلے میں بہت زیادہ مصروف ہے۔ روڈ سیفٹی آرڈیننس کا ایک شک ہے، ایکسل ویٹ، جس میں گاڑیوں کے وزن کے متعلق کمی بیشی کا ایشو ہے، تو وہ اس کو کم کرنے کے کوشش میں لگے ہوئے، اور ان مسائل کی طرف ایسوسیشن کے کسی عہدیدار کا کوئی خاص دلچسپی نہیں ہے۔ عام جو ورکر قسم کے لوگ ہیں یا ایسوسیشنوں میں اس وقت سیٹوں پر بیٹھے ہوئے لوگ نہیں ہیں تو وہ ان چیزوں پہ آواز اٹھاتے، باقی ایسوسیشنوں کی کوئی خاص کام نہیں ہے، اس کارکردگی نہیں ہے اس حوالے سے۔ جی بہت شکریہ۔ اچھا، آخر میں ہمارے ناظرین کو بھی بتائیے گا اور کہ آپ حکومت وقت سے کیا مطالبہ کرنا چاہتے ہیں، آپ کے مطالبات کیا ہیں؟ ہماری حکومت وقت سے یہ گزارش ہے کہ ہمیں ان قومی شاہراہوں پر مکمل تحفظ فراہم کیا جائے۔ ہمارے پاس لوگوں کی امانتوں کے ساتھ ساتھ کروڑوں کی گاڑیاں، اور اس میں دو ڈرائیور اور ایک ہیلپر ہوتے ہیں، اگر 2-3 نہیں ہوتے تو 2 جانیں لازمی ہوتی ہے، اور ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ ان ویران روڈوں پر رات کو بھی سفر کرتے ہیں اور دن کو بھی سفر کرتے ہیں۔ تو ہمیں ان قومی شاہراہوں پر مکمل تحفظ فراہم کرے، یقین دہانیوں کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں عملی اقدامات چاہیے اور مکمل تحفظ چاہیے، تاکہ یہ جو سپلائی کا جو چین سسٹم کام ہے یہ چلتا رہے، کیونکہ ہم سارے کھانے پینے کے اشیاء، ضرورت زندگی کے تمام اشیاء ان ٹرانسپورٹ سے ہو کر جا رہی ہے، تو خدا نخواستہ اس میں رکاوٹ آ گئی ہے تو یہ بہت بڑا مسئلہ پیدا ہو جائے گا، اور ان کے ساتھ پورٹوں پر بھی سارا کام رک جاتا ہے، اور یہ پوزیشن بن گئی ہے کہ ابھی بہت سارے یونینوں کے رابطے ہو رہے ہیں، اور کل اس حوالے سے کراچی گڈس کیریئر ایسوسیشن میں ہنگامی پریس کانفرنس کی بھی 2 بجے کال دی گئی ہے، تو ہڑتال کی طرف بھی پورا ملک جا سکتا ہے۔ تو اس سے پہلے کہ ایسا کوئی صورتحال پیدا ہو، ہم حکومت وقت سے اور تمام سیکورٹی کے اداروں سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمیں مکمل تحفظ فراہم کیا جائے، اور یہ جو ہمارے ڈرائیور بھائی اغوا ہوئے ہیں ان کی بازیابی کے لیے پوری اقدامات کرے، اور جلد سے جلد ان کو بحفاظت بازیاب کرایا جائے۔ جی فضل منان جدون صاحب، بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا۔ انشاءاللہ ہم اس پر مزید بھی پروگرام کریں گے، اور ہم کوشش کریں گے کہ اس ایریے میں آ کر کے وہاں ایک پروگرام کریں، اور خدا کرے کہ ان لوگوں کی داد رسی ہو۔ یہ جو لوگ اغوا ہوئے ہیں ان کے اہل خانہ پر کیا بیت رہی ہوگی، یقیناً یہ دکھ اور یہ کیفیت وہی لوگ سمجھ سکتے ہیں جو درد دل رکھتے ہوں، جن کے ساتھ کوئی نہ کوئی اس طرح کا ماضی میں واقعہ پیش آیا ہو، یہ وہی لوگ سمجھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جزائے خیر دے کہ آپ یقیناً ان لوگوں کے لیے ہمیشہ کھڑے رہتے ہیں، ان کی آواز بنتے ہیں، اور اپنا جان مال وقت تینوں چیزیں صرف کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے۔ یہ اس کا بہترین اجر تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہی آپ کو دے سکتی ہے، اور یہ کار خیر ہے جس میں آپ حصہ لیتے ہیں، اور یقیناً آپ گراؤنڈ لیول پر آ کر کے اپنی رہنمائی جو ہے وہ ان لوگوں کو فراہم کرتے ہیں اور حقیقی لیڈر کا کردار ادا کرتے ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ ناظرین، آپ نے یہ ساری گفتگو ملاحظہ کی، آپ نے دیکھا کہ کچے کے پکے ڈاکو کس طرح کی چھوٹی چھوٹی وارداتیں ڈال رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جو نگران سیٹ اپ کا دور ہے یہ ڈاکوؤں کے لیے بھی کوئی خاص دور نہیں ہے، اور مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ڈاکو ہمیشہ کو بڑی چیز کو لوٹتے ہیں، لیکن یہ کیسے کم ظرف ڈاکو ہو گئے ہیں جو چھوٹے طبقے کو لوٹنا شروع کر دیا انہوں نے۔ بڑے لوگوں پر، بڑے مگرمچھوں پر نہ کوئی سرکار ہاتھ ڈالتی ہے، نہ یہ ڈاکو ہاتھ ڈالتے ہیں۔
اس کی کچھ سمجھ نہیں آتی. اسی کے ساتھ ناظرین اپنے میزبان عظمت خان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.